बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एस्ट्रोलॉजर मौज़म ख़ान और मैं हूं मौज़म ख़ान। बड़े दिनों से एक साहब मेरे पीछे पड़े हुए हैं और वो इस चीज़ को बार बार उकसा रहे हैं कि जी वजीफ़ा करें, वजीफ़ा करने से ज़िंदगी बदल जाएगी, तकदीरें बदल जाएंगी। तो एस्ट्रोलॉजर जो है वो वजीफ़े क्यों नहीं बताते, आप क्यों नहीं बताते? तो क्या आप वजीफ़े वगैरह नहीं मानते या इससे क्या तकदीरें ठीक नहीं होती, क्या है? तो मैंने सोचा कि चलिए आज इस पर वीडियो बनाते हैं। सबसे पहले तो ये समझिए कि ये जो मुक़द्दर, तकदीर, किस्मत, नसीब, ये सारी चीज़ें हैं, ये क्या हैं? डॉक्टर इसरार साहब ने ये कहा था, डॉक्टर इसरार अहमद ने, कि वो तमाम चीज़ें जो आपके साथ हुई, हो रही हैं और होंगी, ये ही तकदीर है, यही किस्मत है, यही आपका मुक़द्दर है, यही आपका नसीब है। सबसे पहले ये बात अपने ज़हन में रखें कि अल्लाह का फ़ैसला ही तकदीर है, अल्लाह का फ़ैसला ही मुक़द्दर है, अल्लाह का फ़ैसला ही किस्मत है, अल्लाह का फ़ैसला ही नसीब है, अल्लाह का फ़ैसला ही सब कुछ है। तो इसलिए जो आपकी तकदीर में लिखा हुआ है, जो आप भुगतते हैं, जो आप करते हैं, जो आप देखते हैं, ये तकदीर है, ये उसका फ़ैसला है, अल्लाह का फ़ैसला। इसलिए अल्लाह कुरान में कहता है, हमने हर चीज़ पैदा की फिर उसकी एक तकदीर मुकर्रर कर दी। अगर आप पिछले 1500 साल की तारीख उठाकर देखें तो तब भी आपको किसी भी फ़र्द ने तकदीर को नहीं कोसा, किसी भी तरीके से किसी ने किस्मत को बुरा नहीं कहा, किसी ने मुक़द्दर को बुरा नहीं कहा। ये वजह है कि ये अल्लाह का फ़ैसला है हमारे लिए। अगर फ़र्ज़ करें कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए रिज़्क़ लिखा है, तो रिज़्क़ का फ़ैसला मेरे रब का है जो मेरे लिए है। तो इसमें हम उसको कम अगर मिल रहा है तो उस पर शिकवा करें, ये नहीं होता। अगर आप किसी ने भी आपकी में से सही मुस्लिम, सही बुखारी पढ़ी है और बाबुल कदर पढ़ा है, तो उसमें वाज़ेह तौर पर है कि जब बच्चा माँ के पेट में 40 से 45 दिन का होता है तो एक फ़रिश्ता भेजा जाता है जिसे 4 कलमात लिखने का हुक्म दिया जाता है। और ये 4 कलमात तकदीर मुतलक हैं, फ़िक्स्ड हैं, ये तब्दील नहीं होते। सबसे पहले ज़िंदगी मौत। ज़िंदगी मौत जो है वो आपकी अटल है और ये फ़िक्स्ड है, जितनी उसने लिखी है उतनी ही आपको मिलनी है। दुआएं कर लें, वजीफ़े कर लें, कुछ भी कर लें, इससे ज़िंदगी बढ़ने वाली नहीं है। अगर बढ़ती तो पैगंबरों की और ख़ुसूसन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये ज़िंदगी बढ़ जाती, क्योंकि उनसे ज़्यादा अल्लाह के और कोई करीब नहीं था। दूसरी चीज़, रिस्क जितना मिला है, जितना मिलेगा, हज़रत इमाम हुसैन ने कहा था, आपने सुना भी होगा, पढ़ा भी होगा, कि जितना रिस्क मुक़द्दर में लिखा है और जिस तरह लिखा है मिलकर रहेगा। इसलिए रिस्क की कोशिश करना ठीक है, रिस्क के लिए दुआएं मांगना और रिस्क दुआ से बढ़ाना, कोई वजीफ़ा करके बढ़ाना या किसी तरीके से बढ़ाना, इसका कोई कॉन्सेप्ट इस्लाम में नहीं है। तीसरा, अमाल जो आप करते हैं ये पहले से तयशुदा है। चौथा, जन्नत में जाएगा या दोज़ख में जाएगा, बदबख्त है या बदनसीब है या खुशनसीब है, ये पहले से तयशुदा चीज़ें हैं। ये तकदीर मुतलक है, इसे तब्दील नहीं कर सकते। इसलिए ये बात याद रखें कि हमारे यहाँ बहुत सारी औरतें बहुत दफ़ा ये कहती हुई सुनाई देंगी कि मेरी किस्मत ही बुरी थी। तो जब आप ये कहते हैं तो इसका मतलब ये है कि आप अल्लाह के उस फ़ैसले को जो उसने आप पर सादर किया है, जिसे आपने हर हाल में मानना है, जिसे आपने हर हाल में कबूल करना है, जिसकी अताअत करनी है, से आप मुतनफ़र होकर नाखुश हैं। अगर आप उससे नाखुश हैं, उसके फ़ैसले से, तो फ़ौरन अल्लाह से तौबा करें, माफ़ी मांगें। आप दायरा इस्लाम से ख़ारिज होने जा रहे हैं। ये सारी वो चीज़ें हैं। इसलिए अल्लाह तबारक तआला से तौबा करके मदद करें, मदद के तलबगार हों और आप माफ़ी मांगें। अमूमन ख़वातीन को हमने ये कहते सुना होगा कि हमारी किस्मत बुरी है। आपने लोगों को भी कहते सुना होगा हमारी बच्ची का नसीब अच्छा हो जाए, दुआ करें। बल्कि हमें ये कहना चाहिए कि जो अल्लाह ने उसका नसीब लिखा है, अल्लाह उसके मुताबिक उसकी ज़िंदगी बेहतर तरीके से चला दे।
ہماری خواہشات جو ہیں، ہماری خواہشات سے ہماری تقدیریں تبدیل نہیں ہوتی۔ آج آپ یہ دیکھیں، ایک صاحب کی میں نے تصویر لگائی ہے یہاں پر، کہنا نہیں چاہیے مگر اسلام کو آپ سمجھیں، اسلام کو یہ سامنے لا کر اس کی اتنی شکل بگاڑتے ہیں، اتنا خراب کرتے ہیں کہ لوگوں کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ وہ کیا کریں۔ تو اسی لیے میں یہ بار بار یہ کہتا ہوں کہ ایسٹرالوجی تقدیر پڑھنے کا نام ہے۔ یہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ ایک وظیفہ ہے جو ان کے پاس ہے، اگر اب وہ 20 روپے کے نوٹ پر یا کسی بھی نوٹ پر کر آپ کرتے رہیں گے تو نوٹوں کی بارش ہو جائے گی۔ نوٹ رزق میں آتے ہیں یا رزق میں آتے ہیں، تو رزق پہلے سے طے شدہ ہے۔ کوئی بھی ایسا عمل، کوئی ایسی چیز، کوئی ایسی تسبیح، کوئی ایسا تعویذ، کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو رزق کو بڑھا دے، کیونکہ رزق پہلے سے طے شدہ ہے۔ اللہ نے جتنا دینا ہے دے کر رہتا ہے۔ اس لیے اللہ کہتا ہے میں جسے چاہتا ہوں بے حساب دیتا ہوں، اور کوئی نہیں دے سکتا جسے میں نہ دینا چاہوں، اور کوئی نہیں لے سکتا جسے میں نہ لینا چاہوں۔ تو یہ اللہ کا فیصلہ ہے۔ اس لیے یہ ایسے لوگ جو آپ کو ان باتوں کی طرف لے کر جائیں اور ان اعمال کی طرف لے کر جائیں، مذہب کو آڑ بنا کر آپ سے گمراہ آپ کو کریں اور آپ کی تقدیریں بہتر کرنے کا فیصلہ کریں، یا کہیں یہ دعویٰ کریں کہ وہ آپ کی تقدیریں تبدیل کر سکتے ہیں، ایسا کوئی کانسیپٹ اسلام میں نہیں ہے۔ اس لیے میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ جو آپ کے ساتھ ہے وہی آپ کی تقدیر ہے، جو آپ کو ملے گا وہی آپ نے اس کو اتنا ہی ملنا ہے، کیونکہ اللہ کی تقسیم ایکول نہیں ہے، انسان کی تقسیم ایکول ہے۔ انسان کو اگر آپ پیسے دیں، انسان کی تقدیر ایکول ہے۔ اللہ میاں نے کسی کو بہت دے دیا، کسی کو نہیں ملا، کسی کے اوپر سے آ گیا، کسی کے آگے گر گیا۔ تو یہ جو فیصلہ ہے اللہ کا، یہ اسی لیے ہے کہ وہ آپ کو آزمانا چاہتا ہے، آپ کو دیکھنا چاہتا ہے کہ آپ اپنی زندگی میں کیا کر گزرتے ہیں، اور آپ کو اللہ پر کتنا اعتبار۔ سوال پھر ویڈیو کی طرف گھوم کر آتے ہیں، وہ تمام لوگ جو آپ کو اس قسم کے وظیفے بتائیں جس سے یہ 4 چیزیں تبدیل ہو جائیں، عمر بڑھ جائے، رزق بڑھ جائے، اعمال جو آپ کرتے ہیں وہ اللہ سے آپ معافی مانگیں خود بخود ہی ہو جائیں گے، اور جنت یا دوزخ میں جائیں گے، یہ فیصلہ اللہ کا ہے۔ یہ 4 چیزوں کو ٹھیک کرنے کا کوئی بھی ایک معاملہ طے کرنے کی کوشش کرے، آپ کو اس طرف لے کر جائیں، تو آپ نے ان سے ہرگز ان کی طرف نہیں جانا۔ اسی لیے میں بار بار یہ کہتا ہوں، تعویذ گنڈے اور خصوصاً تعویذ اور خصوصاً جیمز، نگینے جو آپ پہنتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس پہنتے وقت اس سے کوئی امید لگا لیتے ہیں، آس لگا لیتے ہیں کہ یہ چیز یا یہ نگینہ ہماری تقدیر تبدیل کرنے میں، ٹھیک کرنے میں مدد کرے گا۔ جیسے یہ ہمیں لوگ کہتے ہیں نیلم پہن لو تو تخت مل جاتا ہے، تو جو نگینہ بیچ رہا ہے اس کا تخت نہیں ملتا۔ اگر آپ مارس کا وہ پتھر پہن لیں گے، روبی یا ریڈ کورل یا اگیٹ، تو آپ کی زندگی میں بہت ہی زیادہ بہتری ہونے والی ہے، اور آپ کو معاشی اعتبار سے بہت ترقیاں ہوں گی۔ جو بندہ بیچ رہا ہے 500 روپے کے عوض، اس کی تبدیل نہیں ہوتی۔ آپ یہاں پر پنہ پہن لیں گے چھوٹی انگلی میں، چاندی میں، تو آپ کو کمیونیکیشن اسکلز بہت اچھے ہو جائیں گے، آپ کی مارکیٹنگ ایبلٹی بڑھ جائے گی۔ ایبلٹی بڑھنا اور اس سے پیسے کمانے اور پیسے بڑھ جائیں گے، یہ سب کوئی کانسیپٹ نہیں ہے۔ کسی بھی نگینے پر یا کسی بھی ایک چیز پر اتنا ایمان لے آنا کہ وہ آپ کی تقدیریں تبدیل کرے گا، یہ شرک ہے۔ شرک سے آپ بچیں، اور کوشش یہ کریں کہ جو لوگ اسلام کا نام لے کر وظیفوں کو بیچ میں ڈال کر آپ کی تقدیریں ٹھیک کرتے ہیں، ان سے اپنی جان چھڑائیں۔ ایسا کوئی کانسیپٹ اسلام میں نہیں ہے، کیونکہ تقدیر، مقدر، قسمت، نصیب یہ اللہ کا حکم ہے ہر آدمی کے لیے۔ اسی لیے وہ کہتا ہے کہ آپ نے جو بھگتا، یہ دیکھا، یا جو آپ نے برداشت کیا، وہ تم سے تمہاری کرتوتوں کی گواہی لے گا، پھر اسے حق ہے وہ جسے چاہے معاف کرے۔ تو اس لیے آپ عمل کریں، کوشش کریں کہ ایک سیدھی راہ پر چلتے رہیں، اللہ بہتر کرے گا۔ اور ایک ایسٹرالوجر آپ کی تقدیر تبدیل نہیں کر سکتا ہے۔ ایک ایسٹرالوجر آپ کا وظیفوں کے ساتھ یا کسی بھی اور اینگل سے بہتری نہیں لا سکتا ہے۔ ایک ایسٹرالوجر نے وہ جو لینگویج سیکھی ہے ایسٹرالوجی کی، وہ آپ کی اس لینگویج سے تقدیر پڑھنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ آپ اسے سمجھ لیں کہ تقدیر کو ڈی کوڈ کرنے کے لیے اس نے ایسٹرالوجی کا یوز کیا، یہاں تک ایسٹرالوجی ہے، اس سے آگے ایسٹرالوجی نہیں ہے۔ یہ عمل، یہ میں موکل، یہ ہو جائے گا، میں وہ یوں ہو جائے گا، میں یوں کر دوں گا،
कमेटी निकलवा लें, महबूब आपके कदमों में, पैसे ही पैसे हो जाएंगे, ये सब ढोंग है। ये सब जो इनकी मैंने लगाई हुई है तस्वीर, अगर इनको अपने इस अमल पर बहुत ही ज़्यादा वजीफ़े पर यकीन है तो ये यूट्यूब पर बैठकर क्या कर रहे हैं? चंद पैसे कमाने के लिए लोगों को गुमराह कर रहे हैं। वजीफ़ा करें, पैसे कमाएं, कमाते रहें और ज़िंदगी अच्छी गुजरेगी। सो इन तोहमात से बचें। उम्मीद करता हूँ कि कहीं ना कहीं ये मेरी वीडियो आपको किसी न किसी एक हद तक कुछ ना कुछ फ़ायदा पहुँचाने में अगर कामयाब हो जाती है तो मैं समझता हूँ कि मेरा ये काम हो गया। हमेशा की तरह खुदा हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।